4 बच्चे उसका गरीब का, तो बोला अब मैं मर गया, हमारा तो किस्सा ही खत्म हो गया। लेकिन ये तो इतना परेशान है कि होगा क्या अभी? मैं इस वक्त उनके घर पे मौजूद हूँ और उनके साथ बैठा हूँ। ये बच्चे इस चरपाई पर भी बैठते हैं। कोई ऐसा नहीं है कि वायरस हर जगह पर घूम रहा होता, तो ऐसे बाकी मुराद अली शाह है, उसने भी ऐलान किया, लेकिन यहाँ तक तो नहीं है ना, आखिर अस्पताल मैं तक सिर्फ नहीं यही है। कहूंगा कि तो चलो। अगर खुदा न खास्ता किसी बच्चे को HIV हो जाता है तो उस बच्चे से नफरत ना करें कि यार हमारे साथ हुकूमत जो है किसी किस्म का कोई तामुन नहीं कर रही। बच्चों का काम तो नहीं है, वो बच्चों का घर में क्या गुजरता है, उधर किराए दुकानों का पैसे सब कुछ है, कहाँ से लाएगा? तो चल जाएगा। जब दूसरे से किया तो पता चला कि इसके अंदर तो ये वायरस वाकई एक सिरिंज से पूरा नीचे जो सफाई वाला है ना, हम लोग परसों वो गरीब सारे बोल रहा था कि ये यहाँ बहुत बड़ा गफलत है, यहाँ अंदर भी ये वायरस। आप क्या समझते हैं कि ये किसकी गफलत है? ये अस्पताल वालों की गफलत है या कोई और वजह थी? इससे ये लोगों ने कम 180 बच्चे तो मेरे सामने था और 12 के 11 बच्चे इस दुनिया से गए। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ आफाक खान के घर पे, जहां पर जो है एक ही घर के 5 बच्चों को HIV जो है वो हो चुका है। और इस वक्त जो है घर की सूरत हाल की अगर बात करें तो मैं इस वक्त जो है बच्चों के दादा के साथ मौजूद हूँ। आए उनसे जानते हैं कि बच्चों को जो है वो HIV आपको कब पता चला और अब जो है बच्चों की कंडीशन कैसी है। अस्सलाम वालेकुम अंकल, आप मुझे बताइएगा कि आपको किस तरह पता लगा कि बच्चों के अंदर जो है वो HIV है और किस तरह आपने जो है कौन से अस्पताल लेकर गए बच्चों को? बच्चों को जब भी हम लोगों को पता चला कि हमारा बच्चे बिल्कुल कंट्रोल से बाहर जाता, कभी सही नहीं हो रहा था, हम लोग बार बार जाता था, लेकिन बच्चों का ये लोग बोला बस सही हो जाएगा। जब आखिर हमारा लड़के ने इसका टेस्ट करवाया, ये मसला बीच में आया, तो फिर ये लोग ने अपना रिपोर्ट नहीं दे रहा था, हम लोगों को किसी को नहीं दे रहा था, ये नहीं कि अकेला हम लोगों को। वहां बोला दे दूंगा, वो टेल पटेल करता था। जब से उसमें बच्चों का तबीयत बिगड़ गया ज्यादा, तो फिर हम लोगों ने दूसरे जगह से टेस्ट करवाया हमारा बच्चे ने। वो जब पता चला तो फिर सबका हम लोगों ने करवाया और मीडिया पे बता के, तो फिर लोगों ने अपने अपने बच्चे जब लेके आया, उन लोगों के अंदर भी ये वायरस फैल चुका था। कम से कम 180 बच्चे तो मेरे सामने था और 12 के 11 बच्चे इस दुनिया से गए, उन लोगों को पता ही नहीं चला, मर गया। परसों भी एक कब्रिस्तान में मीडिया गया और एक 2-3 साल का बच्चा था, इतना खूबसूरत बच्चा था, जब मैंने को तस्वीर दिखाया तो मेरे को खुद रोना है। बोला ये बच्चे को भी लोगों ने कर दिया, उसका उसका जो टेस्ट लिया तो उसके अंदर भी ये वायरस था। आप क्या समझते हैं कि ये किसकी गफलत है? ये अस्पताल वालों की गफलत है या कोई और वजह थी? सिरिंज से ये लोगों ने सबको ये लगवा के दिया है, एक सिरिंज से पूरा नीचे जो सफाई वाला है ना, हम लोग परसों वो गरीब सारे बोल रहा था कि ये यहाँ बहुत बड़ा गफलत है, यहाँ पे सब लूट मार है, बस खाली दवाई नकली दवाइयां दे रहे हैं, उसमें बच्चे उल्टा खराब हो रहा है। तो लेकिन आपके बच्चों को जो है पहले एक बच्चे का पता चला या आपने जो है सब बच्चों के? देखा, हम लोगों को पता चला जो बड़ा लड़का है हमारा वो बहुत कमजोर होता जा रहा था। हमने वो गरीब थोड़ा सा चलता था, उसको सांस कभी रुकता था कभी क्या, तो आखिर हमने बोला इसको कुछ और तरीके से, कुछ दूसरे लेबोरेटरी से कर दो, पता तो चल जाए। जब दूसरे से किया तो वो पता चला कि इसके अंदर तो ये वायरस है। तो फिर ये बच्चे तो सारा उधर था, तो एक एक हम लोग करते, तो हालात भी ऐसा था। तो उधर आजकल इतना बड़ा टेस्ट 15,000 20,000 25,000 ये तो लेता है, लेकिन हमने बोला करवा दो, अल्लाह मालिक है, अभी बच्चों से आगे तो कुछ नहीं। वो जब करवाया तो यहाँ आया तो फिर ये हंगामा यहाँ से उठा था, बोला तुम कभी बोला ऐसा नहीं ऐसा है वैसा है। जब फिर आगा खान से करवाया ना, वो सारा निजाम सामने आ गया। और फिर पीछे जब मीडिया पे चल गया तो जिस जिसका बच्चे इस दौरान था वो सारे आ गया, जिसका टेस्ट करवा रहा है तो वही निकल रहा है उसके अंदर। कम से कम 180 बच्चे तो मेरा सामने ये है और 11-12 बच्चे तो इंतकाल हो चुका है। अभी आप हुकूमत से क्या मुतालबा करते हैं? तो ये मुतालबा है कि खाली इलाज तो नहीं है, ये पीछे जो इन लोगों का नौकरियां दिहाड़ी नहीं लग रहे, वो दिहाड़ी वाला पक्का काम तो नहीं है। वो बच्चों का घर में क्या गुजरता है, उधर किराया दुकानों का पैसे सब कुछ है, कहाँ से लाएगा? हम लोग तो इतना परेशान है कि वो होगा क्या अभी। ये तो खाली अपना जिम्मेवारी हटाता है कि हम बच्चों का इलाज करेगा, तो ये पीछे और मसले कौन सीधा करेगा? हमारा बच्चे तो डिप्टियों में नहीं जा रहा है, कभी एक जगह में बुला रहा है, कभी दूसरे जगह गरीब भाग रहा है। वो तो शाम को आएगा, आप देख लेगा कि उसको तो ऐसा हो गया कि आदमी देख नहीं सकता है कि इसके साथ क्या हुआ। 4 बच्चे उसका गरीब का, तो बोला अब मैं मर गया, हमारा तो किस्सा ही खत्म हो गया। लेकिन ये लोग तो वो चीज नहीं समझते।
تو ابھی آپ کی سعید غنی صاحب سے جو ہے وہ ملاقات ہوئی وہ ہے؟ ہمارا لڑکے کا بات ہوا تھا تو اس نے یہ تو نہیں بولا کہ ہم تیرے کو دے گا، اس نے تو بولا کہ ہم بھائی جو خرچہ ہوگا ہم کرے گا، آغا خان سے کراؤں گا، دوائی بھی وہاں سے جو وہ لکھے گا وہ بھی میں کروں گا، بچوں کا جو ٹیسٹ ہے رپورٹ ہے جو بھی ہوگا وہ ہمیں کرے گا۔ ہم نے بولا بھائی سب کا ہوگا، اکیلا ہم لوگوں کا نہیں، یہ سب غریب ہے، تو بولا ہم سب کا کرے گا۔ تو ابھی آپ یہ بتا رہے تھے کہ آپ کے بچے جو ہیں وہ کسی دوسرے گھر جاتے ہیں تو لوگ ان کے ساتھ بچے کھیل بھی نہیں وہی رہے۔ کرتا ہے کہ یہ لوگ ہم لوگ ساتھ لگ جائے گا، وہ بچے بھی کتنا ہے کس سے تھوڑا بڑا ہے تو وہ لوگ بھی پریشان ہے کہ یہ ہم لوگ ساتھ کیا ہو گیا۔ ہم نے بولا تم کسی کے گھر نہیں جاؤ، کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہاں ہمارا ساتھ ہی رہو، کوئی ایسا بات نہیں ہے، یہ کسی سے لگتا نہیں ہے، یہ جب تک یہ خون کا مسئلہ دوسرے کے اوپر لگ گیا تو وہ بات ہو سکتا ہے، لیکن اس طرح بھی نہیں ہے۔ اللہ مالک ہے، اللہ نے پیدا کیا یہ بچوں کو، اللہ ہی دے گا اس کو، لیکن یہ تو اپنے طرف سے تو اتنا بچوں کو یہ مارا، اور یہ اسپتال اتنا کوئی آج تک اسپتال میں وہ بندہ ابھی بھی ادھر ہی ہے، اس کو کوئی نہیں ہٹا رہا ہے، نہ اس کو کوئی پکڑ رہا ہے کہ لاک اپ میں رکھو کہ بھئی آخر تم نے کیا کیا۔ وہ ابھی بھی بنگلے میں رہ رہے، اس کا بچے رہ رہے، گاڑی اس کے پاس ہے، سب کچھ مل رہا ہے اس کو، مر گیا تو ہم لوگ غریب کہاں جائے گا ہم لوگ۔ تو کوئی حکومتی عہدیدار جو ہے وہ آپ کے گھر پر آئے؟ ایسا حکومت کی طرف سے ادھر تک ابھی تک کوئی نہیں آیا، وہ آئے ہمارا لڑکا خود جا رہا ہے غریب، یہ سید غنی کے پاس ہمارا بچہ خود گیا ہے، باقی مراد علی شاہ ہے اس نے بھی اعلان کیا، لیکن یہاں تک تو نہیں آیا، نہ اسپتال تک نہیں آیا کہ چلو اسپتال پہ آ جاؤ، بچوں کو سر پہ ہاتھ رکھے کہ ہم ہیں بھائی ہم کرے گا، وہ تو خالی وہاں پہ ہم لوگ جا رہے ہیں، وہ بات ہو رہا ہے میڈیا پہ، یہاں تو نہ آیا، نہ اسپتال تک نہیں آیا۔ یار یہ ایک داستان آپ نے سن لی ان کی زبانی کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یار ہمارے ساتھ حکومت جو ہے کسی قسم کا کوئی تعاون نہیں کر رہی، بچوں کے علاج کے لیے وہ اب تعاون کر رہی ہے، لیکن وہ بھی اب جب یہ کافی چیز جو ہے وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہے، کافی جو ہے حکومت پر سوالات اٹھ رہے ہیں کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، تو حکومت جو ہے اب ایکشن میں آئی اور کہا گیا ہے کہ بچوں کا علاج جو ہے وہ حکومت سندھ کرائے گی۔ لیکن ان کا کہنا ہے کہ یار علاج تو کروائے گی، لیکن اب ہمارے جو گھر ہے جس میں ہم سارا دن اپنے بچوں کے پیچھے آگے لگے رہتے ہیں، ہمارے گھر کے مالی حالات بھی جو ہے اس وقت پستہ ہوتے جا رہے ہیں، تو حکومت سے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ یار ان کے ساتھ بھی ایک مالی معاونت کی جائے، ان کا بھی خیال رکھا جائے، اور ایسے ڈاکٹرز یا جو بھی عملہ موجود ہے ہسپتال میں اس کو جو ہے فل فور وہاں سے جو ہے اس کو معطل کیا جائے اور ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے۔ اور آخر میں صرف یہی کہوں گا کہ اگر خدا نخواستہ کسی بچے کو HIV ہو جاتا ہے تو اس بچے سے نفرت نہ کریں، اس کو جو بیماری ہے اس سے نفرت کریں، کیونکہ اس HIV سے اگر آپ اس بچے کو اٹھائیں گے، اس سے گلے لگیں گے، ایون اس کے ساتھ کھانا بھی کھائیں گے، تو آپ کو خدا کی رحم سے کچھ بھی نہیں ہوگا جب تک جو ہے آپ کا اس کے ساتھ جو ہے کوئی بلڈ کا ٹرانسفر نہیں ہوتا، اگر آپ کو کوئی بلڈ وغیرہ نہیں لگتا اس کا۔ اس کے علاوہ HIV آپ کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ میں اس وقت ان کے گھر پہ موجود ہوں اور ان کے ساتھ بیٹھا ہوں، یہ بچے اس چرپائی پر بھی بیٹھتے ہیں، کوئی ایسا نہیں ہے کہ وائرس ہر جگہ پر گھوم رہا ہوتا ہے، تو ایسے بچوں سے بالکل بھی جو ہے وہ نفرت نہ کریں، اس سے جو ہے ان کے ماں باپ کے اور ان بچوں کی جو ہے وہ دل آزاری ہوتی ہے۔ لیکن میں حکومت سے سخت مطالبہ کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ آئیں اور ان کے والدین کے ساتھ کھڑے ہوں، کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ یار ہمارے ساتھ حکومت صرف اور صرف تعاون کر رہی ہے، وہ بھی ہمارے کہنے پر۔ حکومت ہمارے پاس کوئی بھی حکومتی عہدیدار جو ہے ہمارے گھر پر نہیں آیا۔ تو آپ سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ایسے جو بھی جہاں پر جن کے بچوں کو جو ہوا ہے اس کے ساتھ حکومت جو ہے وہ مالی معاونت کر سکے۔ شکریہ۔